अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महमूद अस्कर चौधरी अपने प्रोग्राम नई सोच के साथ, जिसमें हम यूरोप में होने वाली अहम खबरों पर तबसरा और तज्जिया करते हैं। आज की वीडियो में हम बात करेंगे फ्रांस में एक नौजवान और उसके बेकरी मालिक के दरमियान दोस्ती और इंसानियत एक मिसाल बन गई जब उसने भूख हड़ताल करके अपने वर्कर को फ्रांस के डॉक्यूमेंट्स लेकर दिए। ये कहानी क्या है, इस पर हम तफसील से बात करेंगे। हम बात करेंगे जर्मनी के शहर बर्लिन की, जहाँ की लोकल इंतज़ामिया ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि वो सरकारी मुलाजमीन में तारकीन वतन शहरियों यानी इमिग्रेंट्स के लिए 35% का कोटा मुख्तस करना चाहते हैं। अगर ये कानून पास हो जाता है तो ये तारकीन वतन के लिए एक बहुत बड़ी खबर होगी। इसके साथ साथ हम बात करेंगे सदर ट्रंप ने अमेरिकन कांग्रेस और सेनेट में मंजूर हो जाने के बाद मलाला यूसुफजई का जो तालीमी फंड स्कॉलरशिप वाला कानून है उस पर साइन कर दिए हैं। ये फंड क्या है और ये किन लोगों को मिलेगा, इस पर हम तफसील से बात करेंगे। इसके अलावा हम इटली से बात करेंगे कि इटली ने एक दफ़ा फिर सोजोर्नो और दीगर डॉक्यूमेंट्स की जो मुद्दत मयाद है वो बढ़ा दी है 30 अप्रैल 2021 तक। वीडियो में आगे जाने से पहले मैं आप लोगों से गुजारिश करूंगा कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें और मेरे चैनल्स को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप तक ये मालूमात पहुंचती रहें। बहुत शुक्रिया। फ्रांस में एक 50 साला फ्रांसीसी शहरी स्टीवन और एक 18 साला ग्विनिया के शहरी ले फोर्ड की जो दोस्ती और इंसानियत का जो वाक़या है वो पूरी दुनिया में एक मिसाल बन गया है। ये वाक़या है 16 साला ले फोर्ड का जो 2019 में अपने मुल्क ग्विनिया, अफ्रीका का एक छोटा सा मुल्क है, वहाँ से यूरोप शिफ्ट हुए और मेडिटरेनियन समंदर को पार करते हुए गैर कानूनी तौर पर फ्रांस पहुँचे। और चूंकि उनकी उम्र 18 साल से कम थी इसलिए उनको डिपोर्ट नहीं किया जा सकता था, तो हुकूमत ने उनको रहने की इजाज़त दे दी। इसके बाद इसने एक अप्रेंटिस के तौर पर एक बेकरी वाले के पास काम शुरू कर दिया। 50 साला स्टीफन जो फ्रांस में बेकरी चलाते हैं, जब उनको पता चला कि जूं ही इसकी उम्र 18 साल होगी इसको ये मुल्क छोड़ना पड़ेगा और वापस जाना पड़ेगा, इसको डिपोर्ट कर दिया जाएगा, तो उस पर स्टीवन ने पिछली 3 जनवरी को इस साल ये मुतालबा शुरू कर दिया कि मेरे इस वर्कर को फ्रांस के डॉक्यूमेंट्स दिए जाएं और उसको डिपोर्ट ना किया जाए। लेकिन ऐसा कोई कानून चूँकि मौजूद नहीं था, उसको डिपोर्ट होना था, तो इसलिए इस बेकरी वाले ने भूख हड़ताल शुरू कर दी। 3 जनवरी से लेकर पूरा एक हफ्ता जब उन्होंने भूख हड़ताल की तो उनका वज़न जो है वो 8 किलो तक गिर गया। वो सिर्फ सूप पी रहे थे, इसके अलावा कोई चीज़ खा नहीं रहे थे। जब दुनिया को उनकी इस कुर्बानी का पता चला तो बहुत से लोगों ने एक पिटीशन साइन की और तकरीबन 2,40,000 लोगों ने देखते ही देखते इस पिटीशन में हिस्सा लिया और मुल्क के सदर इमैनुअल मैक्रोन से मुतालबा किया कि इस लड़के को लीगल डॉक्यूमेंट्स दिए जाएं और इसको डिपोर्ट ना किया जाए। इस कैंपेन में वहाँ की एक गुलकारा ने भी भरपूर हिस्सा लिया और मुल्क के सदर को लेटर लिखा कि एक शख्स कुर्बानी के लिए मर रहा है तो उसको उसकी बात मानी जाए। बहरहाल अब ताज़ा तरीन सूरत हाल ये है कि मुल्क के जो लेबर मिनिस्टर हैं उन्होंने इस मुतालबे को तस्लीम कर लिया है और इस ग्विनिया के नौजवान को फ्रांस के डॉक्यूमेंट्स दे दिए जाएंगे। ये कुर्बानी, इंसानियत और दोस्ती की एक नई मिसाल रकम हो गई है। हैरान कुन बात यह है कि 2.5 लाख लोग जिन्होंने इस मुतालबे के हक में साइन किए उसमें कोई भी ऐसा नहीं था जिसने ये कहा हो कि जी आप ऐसा क्यों कर रहे हैं, इस तरह तो मुल्क के वफाकम को ब्लैकमेल नहीं किया जा सकता, इस तरह तो कल को कोई भी मुतालबा कर देगा कि उसको डॉक्यूमेंट्स मिलने चाहिए और मुल्क के वज़ीर आज़म और मुल्क के सदर को इस तरह ब्लैकमेल नहीं किया जाना चाहिए। ऐसा कुछ नहीं हुआ। 2.5 लाख के करीब लोगों ने उसका साथ दिया और उसको डॉक्यूमेंट्स ले कर दिए और ना ही फ्रांसीसी सदर ने यह कहा कि ये तो फिर एक मिसाल बन जाएगी, कल को सारे लोग ऐसा करना शुरू हो जाएंगे। ऐसा कुछ नहीं हुआ। ये अपनी नौयत में एक दोस्ती की, इंसानियत की और कुर्बानी की बेहतरीन मिसाल है।
برلن کی شہر کی جو لوکل انتظامیہ ہے اس نے یہ وفاقی حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ ایک ایسا قانون لانے جا رہے ہیں جس کے تحت برلن میں رہنے والے جتنی بھی غیر ملکی ہیں جو تارکین وطن ہیں ان کو سرکاری نوکریوں میں باقاعدہ ان کا کوٹا مختص کیا جائے. کم از کم 35% کوٹے کی ڈیمانڈ کی گئی ہے جو کہ ایک اپنے نوعیت کے لحاظ سے ایک بڑا زبردست قسم کا مطالبہ ہے جو اس سے پہلے کبھی نہیں کیا گیا. 35% تارکین وطن کو سرکاری نوکریوں میں شامل کرنا ایک ایسا معاہدہ ہے جس کو پذیرائی مل رہی ہے تارکین وطن ایسوسیشنز کے حوالے سے. اس قانونی مسودے کا کہنا ہے، ایک جرمن اخبار کو انٹرویو دیتے ہوئے لوکل حکومت کا کہنا تھا کہ جتنے بھی بلدیاتی کام ہیں جیسے ٹرانسپورٹ ہے، صفائی کا عملہ ہے یا دیگر اہم سرکاری ادارے جو صرف جرمن شہریوں کو ملتے ہیں ان میں تارکین وطن شہریوں کا کوٹا ہونا چاہیے. اگر یہ قانون بن جاتا ہے تو یہ مثال بن جائے گا دیگر تمام جرمنی کے شہروں کے لیے بھی، اور اسی طرح یورپ میں رہنے والے دیگر جو لوکل کمیونٹیز ہیں ان کو بھی اس چیز کا احساس پیدا ہوگا کہ یہ لوگ جو نظر آتے ہیں صرف پرائیویٹ شعبے میں کام کرتے ہوئے اور ایسے کام کرتے ہیں جن کا تعلق جو لوکل شہری جن کو چھوڑ چکے ہوتے ہیں، لیکن دوسری جانب اب ضرورت ہے کہ ان کو سرکاری شعبوں میں بھی شامل کیا جائے. تو یہ ایک اچھا سٹیپ ہونے جا رہا ہے جرمنی کے شہر برلن کی جانب سے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اس قانون کو پر سائن کر دیے ہیں جو گزشتہ دنوں امریکی سینٹ سے پاس ہوا تھا، اور اس سے پہلے امریکی کانگریس بھی اس کو منظوری دے چکی ہے. یہ قانون ہے ملالہ یوسفزئی کے نام پر بنایا گیا قانون. یہ فنڈ مختص کیا گیا ہے خواتین کے لیے دنیا بھر میں جو خواتین علم حاصل کر رہی ہیں اور ان کے لیے مواقع نہیں ہیں، ان کی مدد کرے گا. امریکی محکمہ یو ایس ایڈ جو ادارہ ہے وہ خواتین کو وظائف دے گا، اسکالرشپ دے گا تاکہ خواتین ہر قسم کی شعبوں میں آگے آ سکیں اور تعلیم حاصل کر سکیں. اس کی سب سے اچھی بات یہ ہے کہ اس قانون کے تحت اس کا جو فنڈ کا 50% حصہ ہے وہ پاکستانی خواتین کے لیے مختص کیا گیا ہے، کیونکہ اس قانون کا نام ملالہ یوسفزئی کے نام پہ ہے، اور ملالہ یوسفزئی نہ صرف پاکستان بلکہ دنیا بھر میں بچیوں کی تعلیم کے حوالے سے بہت اہم کردار ادا کر رہی ہیں. ملالہ فنڈ کے نام پہ ایک فنڈ قائم ہے جس کا یہ مشن ہے کہ کم از کم 12 سال تک کی بچیوں کے لیے ایجوکیشن فری ہونی چاہیے. یہ جو امریکہ میں ایڈ کا قانون پاس ہوا ہے اس میں وہاں کی تارکین وطن پاکستانیوں کو بھی ساتھ میں لایا جائے گا، اور نجی سیکٹر میں ایسی خواتین کی حوصلہ افزائی کی جائے گی جو مختلف شعبوں میں ایجوکیشن حاصل کرنا چاہتی ہیں لیکن ان کے پاس مواقع نہیں ہے. تو ایسے میں امریکن حکومت ان کو ایڈ دے گی، یعنی وظائف دے گی، اسکالرشپ دے گی تاکہ بچیاں زیادہ سے زیادہ پڑھ سکیں. یاد رہے کہ ملالہ یوسفزئی کو ان کی کم عمری میں تعلیم کے دشمنوں نے فائرنگ کر کے زخمی کر دیا تھا، اور اس کے بعد انہیں کم عمر ترین نوبل انعام یافتہ لڑکی ہونے کا بھی اعزاز حاصل ہے. اس طرح کا یہ جو فنڈنگ ہے جس میں خواتین کی ایجوکیشن کے حوالے سے استعمال ہوگی، یہ نہ صرف پاکستان کے لیے بلکہ دنیا بھر میں علم حاصل کرنے والی بچیوں کے لیے ایک اچھی خبر ہے. اٹلی میں ایک دفعہ پھر حکومت نے کرونا وائرس کی وجہ سے جو ڈاکومنٹس ہیں سوجورنو وغیرہ یا نولا اوستا ان کی ڈیٹ 30 اپریل 2021 تک بڑھا دی ہے. ابھی تک یورپ میں کرونا کی وجہ سے صورتحال ٹھیک نہیں ہو رہی، تو دفتری کام جو ہیں وہ خاص طور پر بہت زیادہ اس کی وجہ سے متاثر ہوئے ہیں اور لیٹ ہو رہے ہیں. اس بنا پر مختلف حکومتیں ہر ماہ جو ڈاکومنٹیشن ہیں ان کی ڈیٹ آگے بڑھاتی رہتی ہیں، اور پہلے انہوں نے 31 جنوری تک کیا تھا، اب اس کو مزید بڑھا کر 30 اپریل 2021 تک کر دیا گیا ہے، جو کہ ایک اچھی خبر ہے. نہ صرف سجورنو نیو کروانے کے حوالے سے ہے بلکہ جتنے ویزاز وغیرہ ایشو ہوئے ہیں، نولا اوستا ایشو ہوئے ہیں، کام کے ویزا، فیملی کے ویزا، اور جتنی بھی ڈاکومنٹیشن ہے وہ 30 اپریل 2021 تک ویلڈ کر دی گئی ہے، جو کہ ایک بہت اچھی خبر ہے.